अच्छा आमिर साहब, ये बताइए गا आज आप मुल्ज़िमा के वकील की हैसियत से पेश हुए हैं, क्या जिरह हुई अदालत में और मुल्ज़िमा को पेश क्यों नहीं किया गया, उसकी वजूहत भी बता दें। देखें, आज खातून का पहला रिमांड था। खातून को पेश इसलिए नहीं किया कि वो जिना हॉस्पिटल साइकेट्रिक वार्ड में एडमिट है। वो एक साइकोसिस से गुजर रही है। शी इज़ अनेबल टू अपीयर बिफोर द कोर्ट। हमने अदालत को बताया कि जनाब आप ये बेलेबल ऑफेंसेस हैं, इसके अंदर सेक्शन 84 के तहत वो अनसाउंड माइंड औरत है, उसको जो है वो बेल ग्रांट की जाए ताकि जो भी रिक्वायर्ड श्योरिटी हम सबमिट करें। क्योंकि आज छुट्टी का दिन है तो अदालत ने मुतल्लिका जज के पास कल के लिए इस मुकदमे की समाअत रख दी है, तो कल हम इस पे अपनी बेल एप्लीकेशन पे बहस करेंगे। अच्छा, आप बेल लेने की कोशिश कर रहे थे, पुलिस की जानिब से किसी किस्म की रिमांड की जो है वो इस्तदा नहीं की गई और उसकी क्या वजह थी? और सेकेंडली ये बताइएगा, अगर वो मेंटली तौर पर डिस्टर्ब थी या वो पेशेंट हैं तो उन्हें गाड़ी ड्राइव करने की जो है वो इजाज़त घर वालों की किस तरह दी गई और किस तरह वो गाड़ी जो है वो एक सड़क पर मेन सड़क पर लेके गई, तो इनका क्या इशू? देखिए, क्वेश्चन ये है कि पुलिस ने रिमांड की इस्तदा इसलिए नहीं की कि जितनी भी कानूनी शिकें हैं इस FIR में वो सारी की सारी बेलेबल हैं। तो बेलेबल ऑफेंस में पुलिस रिमांड की इस्तदा नहीं कर सकती। दूसरा सवाल आपका जो है वो बीमारी की हालत में बग़ैर बताए गाड़ी घर से ले गई है, किसी की इल्म में नहीं था जो ये हादसा पेश आया। सिक्योरिटी वगैरह नहीं थी सर उनके घर पे जो उन्हें रोक सके उस गाड़ी को, या ड्राइवर वहाँ पर प्रोवाइड नहीं किया गया था, क्या वजह थी? देखिए हस्बैंड से तो आपकी बात हुई? जी, मेरी हस्बैंड से बात हुई है, मैं फैमिली को भी जानता हूँ। वो उनको उस खातून को ऐसा लम्हा मिला कि जिस वक्त वो गाड़ी लेके जाने में कामयाब हो गई, वरना रिस्ट्रिक्शंस थी, गाड़ी में वो नहीं जा सकती थी। ड्राइवर्स जो थे वो वहाँ पर होते थे कि ये अकेली ना जाए, बस उसको मौका मिला इस बीमारी में और वो अचानक घर से निकल गई और निकलने के कुछ ही देर में हादसा हो गया। मुआयना किया गया है जिला अस्पताल में, तो वहाँ पर क्या फाइंडिंग्स है और किस तरह उनको जो है वो कस्टडी में नहीं दी जाए? देखें, डॉक्टर्स ने जो, मैं आई एम नॉट डॉक्टर माई सेल्फ, बट लेकिन जो डॉक्टर्स ने मुआयना किया, इसका 5 साल से आखान हॉस्पिटल में साइकेट्रिक वार्ड में इलाज चल रहा है और जिना हॉस्पिटल में जो कल रात इसका मुआयना किया गया तो डॉक्टर का कहना ये है कि शी इज़ सफरिंग अ सीवियर साइकोसिस, जिसकी वजह से शी इज़ अनसाउंड माइंड एट द मोमेंट। जब तक इसका इलाज कंप्लीट नहीं होता हम आपको कोई भी डॉक्टर्स एडवाइस नहीं बता सकते, ये आपको डॉक्टर बेहतर बता सकता है। अच्छा आमिर मंसूर साहब, ये बताइएगा, लाइसेंस, ड्राइविंग लाइसेंस की बात हुई, आपने बताया कि जी वो बाहर का उनका लाइसेंस है, पाकिस्तानी लाइसेंस उसके पास नहीं है। ये बताइएगा, इंटरनेशनल लाइसेंस है वो जो पेश किया जाएगा? देखिए, उसके पास UK ड्राइविंग लाइसेंस है विच इज़ अ वैलिड लाइसेंस, और अगर आपके पास अमेरिका, लंदन, किसी का लोकल लाइसेंस होता है उस कंट्री का, तो यू कैन ड्राइव एनीवेयर इन द वर्ल्ड। उसके पास वैलिड ड्राइविंग लाइसेंस मौजूद है, सो देयरफॉर पाकिस्तानी लाइसेंस इज नॉट रिक्वायर्ड। पाकिस्तान का लाइसेंस तो सर दुनिया में किसी मालिक में नहीं चलता ड्राइविंग लाइसेंस, तो वहाँ के UK का ड्राइविंग लाइसेंस यहाँ पर किस तरह एक्सेप्ट? ऐसा नहीं है। पाकिस्तान का एक लाइसेंस जो है, लोकल लाइसेंस हमारा ड्राइविंग, उसके बाद उन्होंने एक नया लाइसेंस इंट्रोड्यूस कराया जिसको इंटरनेशनल लाइसेंस कहते हैं, जो आप अगर बाहर ट्रैवल करने जाएं और आपके पास बाहर के मुल्क का कोई लाइसेंस नहीं है तो आप इंटरनेशनल लाइसेंस 1 साल के लिए यूज़ कर सकते हैं, कपल्ड विद योर लोकल लाइसेंस। वो UK का जो लाइसेंस है वो इंटरनेशनल है? ना, वो UK लोकल लाइसेंस है, लोकल लाइसेंस है जो कि पूरी दुनिया में वैलिड है। अच्छा, ये बताइए, दियत के हवाले से भी बात हुई, आपने अदालत को ये कहा कि जी दियत की रकम देने के लिए तैयार हैं। दियत की कितनी रकम है और अब तक जो मुतासरा फैमिली है उससे उनके अहले खाना की मुलज़िमा ने जो है उन्होंने रब्ता नहीं किया? देखें, हमें बड़ा अफसोस है जो ये हादसा पेश आया, हम उनके दुख में बराबर के शरीक हैं। हमने कोशिश भी की है और इंशाअल्लाह ताला पूरी फैमिलीज़ भी जाएंगी उनके घर पे। सो फार दियत इस कंसर्न, मैंने ये नहीं कहा कि हम दियत देने को तैयार हैं। अदालत से इल्तिजा ये की कि जनाब इसके अंदर 323 के अंदर जो बेल के लिए रकम रिक्वायर। अच्छा आमिर साहब, ये बताइएगा, आज आप मुल्ज़िमा के वकील की हैसियत से पेश हुए हैं, क्या जिरह हुई अदालत में और मुल्ज़िमा को पेश क्यों नहीं किया गया, उसकी वजूहत भी बता दें। देखें, आज खातून का पहला रिमांड था। खातून को पेश इसलिए नहीं किया कि वो जिना हॉस्पिटल साइकेट्रिक वार्ड में एडमिट है। वो एक साइकोसिस से गुजर रही है, शी इज़ अनेबल टू अपीयर बिफोर द कोर्ट। हमने अदालत को बताया कि जनाब आप ये बेलेबल ऑफेंसेस हैं, इसके अंदर सेक्शन 84 के तहत वो अनसाउंड माइंड औरत है, उसको जो है वो बेल ग्रांट की जाए ताकि जो भी रिक्वायर्ड श्योरिटी हम सबमिट करें। क्योंकि आज छुट्टी का दिन है तो अदालत ने मुतल्लिका जज के पास कल के लिए इस मुकदमे की समाअत रख दी है, तो कल हम इस पे अपनी बेल एप्लीकेशन पे बहस करेंगे।
اچھا آپ بیل لینے کی کوشش کر رہے تھے, پولیس کی جانب سے کسی قسم کی ریمانڈ کی جو ہے وہ استدعا نہیں کی گئی اور اس کی کیا وجہ تھی؟ اور سیکنڈلی یہ بتائیے گا اگر وہ مینٹلی طور پر ڈسٹرب تھی یا وہ پیشنٹ ہیں تو انہیں گاڑی ڈرائیو کرنے کی جو ہے وہ اجازت گھر والوں کی کس طرح دی گئی اور کس طرح وہ گاڑی جو ہے وہ ایک سڑک پر مین سڑک پر لے کے گئی, تو ان کا کیا ایشو؟ دیکھیں کوشچن یہ ہے کہ پولیس نے ریمانڈ کی استدعا اس لیے نہیں کی کہ جتنی بھی قانونی شکیں ہیں اس ایف آئی آر میں وہ ساری کی ساری بیلیبل ہیں, تو بیلیبل آفینس میں پولیس ریمانڈ کی استدعا نہیں کر سکتی. دوسرا سوال آپ کا جو ہے وہ بیماری کی حالت میں بغیر بتائے گاڑی گھر سے لے گئی ہے, کسی کی علم میں نہیں تھا جو یہ حادثہ پیش آیا. سیکیورٹی وغیرہ نہیں تھی سر ان کے گھر پہ جو انہیں روک سکیں اس گاڑی کو, یا ڈرائیور وہاں پر پرووائڈ نہیں کیا گیا تھا, کیا وجہ تھی؟ دیکھیے ہسبینڈ سے تو آپ کی بات ہوئی؟ جی میری ہسبینڈ سے بات ہوئی ہے, میں فیملی کو بھی جانتا ہوں. وہ ان کو اس خاتون کو ایسا لمحہ ملا کہ جس وقت وہ گاڑی لے کے جانے میں کامیاب ہو گئی, ورنہ ریسٹرکشنز تھیں گاڑی میں, وہ نہیں جا سکتی تھی. ڈرائیورز جو تھے وہ وہاں پر ہوتے تھے کہ یہ اکیلی نہ جائے, بس اس کو موقع ملا اس بیماری میں اور وہ اچانک گھر سے نکل گئی اور نکلنے کے کچھ ہی دیر میں حادثہ ہو گیا. جو معائنہ کیا گیا ہے جنرل اسپتال میں, اس کو وہاں پر کیا فائنڈنگز ہیں اور کس طرح ان کو جو ہے وہ کسٹڈی میں لی جائے؟ دیکھیں ڈاکٹرز نے جو, میں ایم ناٹ ڈاکٹر مائی سیلف بٹ, لیکن جو ڈاکٹرز نے معائنہ کیا اس کا 5 سال سے آغا خان ہاسپٹل میں سائیکیٹرک وارڈ میں علاج چل رہا ہے, اور جناح ہاسپٹل میں جو کل رات اس کا معائنہ کیا گیا تو ڈاکٹر کا کہنا یہ ہے کہ شی از سفرنگ اے سیویئر سائیکوسس, جس کی وجہ سے شی از ان ساؤنڈ مائنڈ ایٹ دا مومنٹ. جب تک اس کا علاج کمپلیٹ نہیں ہوتا ہم آپ کو کوئی بھی ڈاکٹرز ایڈوائز نہیں بتا سکتے, یہ آپ کو ڈاکٹر بہتر بتا سکتا ہے. اچھا عامر منصور صاحب یہ بتائیے گا, لائسنس ڈرائیونگ لائسنس کی بات ہوئی, آپ نے بتایا کہ جی وہ باہر کا ان کا لائسنس ہے, پاکستانی لائسنس اس کے پاس نہیں ہے, یہ بتائیے گا انٹرنیشنل لائسنس ہے وہ جو پیش کیا جائے گا؟ دیکھیے اس کے پاس یو کے ڈرائیونگ لائسنس ہے وچ از اے ویلڈ لائسنس, اور اگر آپ کے پاس امریکہ, لندن کسی کا انٹرنیشنل کسی کا لوکل لائسنس ہوتا ہے اس کنٹری کا, تو یو کین ڈرائیو اینی ویئر ان دا ورلڈ. اس کے پاس ویلڈ ڈرائیونگ لائسنس موجود ہے, سو دیئر فور پاکستانی لائسنس از ناٹ ریکوائرڈ. پاکستان کا لائسنس تو سر دنیا میں کسی ممالک میں نہیں چلتا ڈرائیونگ لائسنس, تو وہاں کے یو کے کا ڈرائیونگ لائسنس یہاں پر کس طرح ایکسیپٹ ہے؟ ایسا نہیں ہے. پاکستان کا ایک لائسنس جو ہے لوکل لائسنس ہمارا ڈرائیونگ, اس کے بعد انہوں نے ایک نیا لائسنس انٹروڈیوس کرایا جس کو انٹرنیشنل لائسنس کہتے ہیں, جو آپ اگر باہر ٹریول کرنے جائیں اور آپ کے پاس باہر کے ملک کا کوئی لائسنس نہیں ہے تو آپ انٹرنیشنل لائسنس 1 سال کے لیے یوز کر سکتے ہیں کپلڈ ود یور لوکل وہ لائسنس. یو کے کا جو لائسنس ہے وہ انٹرنیشنل ہے؟ نہ وہ یو کے لوکل لائسنس ہے, لوکل لائسنس ہے جو کہ پوری دنیا میں ویلڈ ہے. اچھا یہ بتائیے دیت کے حوالے سے بھی بات ہوئی, آپ نے عدالت کو یہ کہا کہ جی دیت کی رقم دینے کے لیے تیار ہیں, دیت کی کتنی رقم ہے اور اب تک جو متاثرہ فیملی ہے اس سے ان کے اہل خانہ کی ملزمہ جو ہے انہوں نے رابطہ نہیں کیا؟ دیکھیں ہمیں بڑا افسوس ہے جو حادثہ پیش آیا, ہم ان کے دکھ میں برابر کے شریک ہیں, ہم نے کوشش بھی کی ہے اور انشاءاللہ تعالیٰ پوری فیملیز بھی جائیں گی ان کے گھر پہ. سو فار دیت از کنسرن, میں نے یہ نہیں کہا کہ ہم دیت دینے کو تیار ہیں. عدالت سے التجا یہ کی کہ جناب اس کے اندر 323 کے اندر جو بیل کے لیے